अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक मरियम ख़ान ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। होप सो कि आप सब भी खैरियत से होंगे। आज मुझे आप लोगों से एक बहुत ही बड़ी शिकायत है आप सबसे। पता नहीं क्यों, लेकिन आप लोगों का आजकल प्यार बहुत कम हो गया है। पहले आप लोग इतना प्यार देते थे, इतनी ज़्यादा आप लोग जो है वो आपकी मोहब्बत थी, लेकिन अब आप लोगों का इतना कम प्यार हो गया है। तो पहले अगर आप लोग चाहते हैं ना कि अब भी दिखाएं मुझे कि आप अभी भी आपके लिए इसी तरह हमारे दिल में जगह है, तो आप प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आपके लाइक करने से ना मैं मोटिवेट होती हूँ। अभी जल्दी से फ़ौरन इस वीडियो को लाइक कर दें, ठीक है। इसके बाद जो है अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। जी हाँ, सबका वेलकम है मरियम ख़ान ब्लॉग पे। और क्या आपने कभी ऐसा महसूस किया है कि वो कितनी ही आप अच्छी कर लें, कितनी भी आप कुर्बानियाँ दे दें, फिर भी घर वाले, आपकी इन लॉज, आपके दोस्त, आपके अपने फ्रेंड्स होते हैं, आपको वो इज़्ज़त नहीं देते जिसके आप हकदार होते हैं। आपको वो रिस्पेक्ट नहीं मिलती, आपको वो वैल्यू नहीं मिलती जो आपको चाहिए होती है। आप हर किसी का ख़्याल रखती हैं, सबकी बात भी मानती हैं, फिर भी लोग आपको इग्नोर कर देते हैं, आपकी बात को अहमियत ही नहीं देते। और कहीं न कहीं आपको ये एहसास होने लगता है कि शायद मसला मेरे अंदर ही है, कि पता नहीं लोग मुझे क्यों इतना इग्नोर कर रहे हैं, क्यों मुझे वो वैल्यू नहीं मिल रही जो मैं डिज़र्व करती हूँ। हालाँकि मैं तो इतना इन लोगों का ख़्याल रखती हूँ, मैं तो इतनी इन लोगों की इज़्ज़त करती हूँ, कदर करती हूँ। तो रुक जाएँ, मसला आप में नहीं है, मसला इन आदतों में है जो आप ना चाहते हुए भी आपकी वैल्यू को कम कर रही हैं और आपके अंदर है। बज़ाहिर देखने में आपको लगता है कि आपके अंदर ये एक बहुत ही अच्छी आदत है, दूसरे लोगों की केयर करना, दूसरे लोगों से मोहब्बत करना, ये आपकी एक बहुत अच्छी आदत है, आपको ये लगता है। लेकिन आपके अंदर बहुत सी ऐसी आदतें हैं जो आपकी वैल्यू को डाउन कर रही हैं, जो आपकी वैल्यू को गिरा रही हैं। जी हाँ, आज की इस वीडियो में मैं आपको वो 15 ताकतवर आदतें बताऊंगी जो हर इज़्ज़तदार, मैं कहती हूँ पुरएतमाद और काबिल तारीफ़ इंसान के अंदर होती हैं। और सबसे अहम बात, मैं आपको ये भी बताऊंगी कि वो कौन सी छोटी छोटी गलतियां हैं जो हम अनजाने में कर लेते हैं, जिसके बाद हमारी रिस्पेक्ट कम होती है, डिवैल्यू करवाती है वो गलतियां हमें। तो अगर आप चाहते हैं लोग आपसे बात करने से पहले सोचें, आपकी मौजूदगी को महसूस करें और दिल से आपकी इज़्ज़त करें, तो ये वीडियो आखिर तक आपने ज़रूर देखनी है, क्योंकि इसके बीच में मैं आपके साथ एक बहुत ख़ास बात शेयर करने जा रही हूँ जो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी को लाज़मी बदलेगी, ठीक है। तो जी, आज जो है आप सबका पहली बात मेरे चैनल पर वेलकम है। अगर आप पहली बार मेरे वीडियो पर देख रहे हैं तो इतना जान लें कि इस चैनल पर हम बात करते हैं सेल्फ़ रिस्पेक्ट की, पर्सनैलिटी ग्रोथ की, रिश्तों को संभालने की और एक पुरएतमाद ज़िंदगी गुजारने के बारे में। अगर आपको ऐसी जो पॉजिटिव और ऐसी रियलिटी की बातें पसंद हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिएगा। वीडियो को मेरे लाइक कर दें एक दफ़ा, और ज़रूर कमेंट में डन लिख दें कि हाँ जी हमने आपकी वीडियो को लाइक कर दिया है, ठीक है। तो चलें अब हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने बात करनी है कि लोग हमें डिवैल्यू क्यों करते हैं, आखिर क्या वजह है। हालांकि हम तो सब लोगों का बहुत ज़्यादा ख्याल भी रखते हैं। ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इज़्ज़त कोई ऐसी चीज़ नहीं होती जो मांगने से मिलती है। हमें लगता है कि हमारे काम करने से, लोगों की इज़्ज़त और कदर करने से, लोगों का ख़्याल रखने से हमें भी बदले में रिस्पेक्ट मिलेगी। इज़्ज़त वो चीज़ होती है जो कमाई जाती है अपने रवैये से, अपने अल्फाज से और अपनी बाउंड्रीज़ जो है ना कायम करने के अंदाज से। जी हाँ, बहुत सी ख़वातीन की ज़िंदगी में ऐसा होता है कि वो हर एक के लिए इतनी ज़्यादा कोशिश करती हैं, इतना ज़्यादा ख्याल रखती हैं, और आहिस्ता आहिस्ता इनकी अपनी जो वैल्यू होती है लोगों की नज़रों में कम होने लगती है। क्यों? क्योंकि वो हर बात पर लोगों के लिए हमेशा अवेलेबल रहती हैं। हर बात पर वो लोगों को कभी इनकार नहीं करती, उनके लिए हमेशा हाजिर रहती हैं। जैसे वो कहते हैं नहीं, अलादीन का चिराग आपने रगड़ा और हमेशा हाजिर हो गया। आप फिर वो ना अलादीन का चिराग वाली बहू बन जाती हैं, ये रगड़ो ये हाजिर हो गई आप। ऐसे ही होता है, कोई गेस्ट आने हैं आपको आगे कर देते हैं। वैसे आपको घर में पूछना नहीं होता, लेकिन जब कोई गेस्ट आता है फिर आपको आगे कर देते हैं। ऐसे ही है, वैसे आपको नहीं पूछना होता, जब कोई अपना कोई किचन का काम करना है, कोई मेहनत का काम करना है तो आपको आगे कर देना है। ऐसे ही है, अपनी ज़रूरतों को हमेशा दूसरों की ज़रूरतों के बाद रखना, ठीक है। चाहे दिल में आपका ना कहने का इरादा भी हो, लेकिन आप कह नहीं पाते। आपके अंदर एक डर होता है कि पता नहीं अगर मैंने इनकार कर दिया
تو پتہ نہیں ہے میرا ہاتھ پکڑ کے گھر سے باہر نکال دیں گے، سارے میرے خلاف ہو جائیں گے۔ ایسا ہی ہے، آپ کو یہ لگتا ہے کہ اگر آج میں اچھا سب کے لیے کھانا بنا دوں گی اور میں نے کھانا نہیں کیا، اور اگر آج میں مہمانوں کے لیے کر لوں گی تو پتہ نہیں میری کتنی رسپیکٹ ہو جائے گی۔ گھر کے سارے ممبرز مہمانوں کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں، ان سے گپے شپے لڑا رہے ہیں، آپ کچن میں سڑ رہی ہوتی ہیں، لگی ہوئی ہوتی ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ آپ کی رسپیکٹ ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہی اب کہ آپ کام مت کریں، لیکن کام برابری کا ہونا چاہیے، کام برابری کا ہونا چاہیے۔ کچھ عورتوں کو یہ لگتا ہے کہ بھاگ بھاگ کر کام کرنے سے، کچن سنبھالنے سے بڑی رسپیکٹ مل جاتی ہے، تو جی نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ پتہ چل جاتا ہے لوگوں کو کہ آپ کا یہ جو کچن میں کام کرنا، آپ کا گھر کا کام کرنا، یہ آپ کا دکھاوا ہے یا اوریجنل ہے۔ اس چیز کو لوگوں کو بہت اچھے طریقے سے پتہ چل جاتا ہے۔ اکثر کیا ہوتا ہے نا کہ بہت سی خواتین کیا کرتی ہیں، خود کو ثابت کرنے کی کوشش میں لگی رہتی ہیں، بجائے اس کے کہ خود پر یقین رکھیں۔ یہ سب باتیں اچھی نیت سے آتی ہیں، لیکن ان کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ سامنے والا انسان یہ سمجھنے لگتا ہے کہ یہ ہر حال میں مان جائے گی، اس لیے اس کی رائے یا اس کی جو حد ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ میں آپ کو کہتی ہوں نا باؤنڈریز بنایا کریں، آپ کہتی ہیں کہ آپ ہی نہیں، باؤنڈریز کا کوئی نہیں۔ انفیکٹ یہاں تک کہ مجھے اسپیشل ایک انسٹاگرام پہ ایک عورت سے اتنی میری بحث ہو رہی تھی کہ باؤنڈریز کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ آپ کس طرح کہتی ہیں باؤنڈریز کا فائدہ نہیں ہوتا؟ جو عورت اپنی حدود مقرر کرتی ہے، کیا اس کی کوئی رسپیکٹ نہیں ہوتی؟ اس کی کوئی قدر نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے، کیوں نہیں ہوتی؟ اس کی رسپیکٹ ہوتی ہے۔ اب مسئلہ یہاں پہ سوال یہ آتا ہے کہ ابھی صورتحال کو کیسے بدلا جائے؟ اس کا جواب ہے کہ یہ 15 عادتیں ہر عادت کے ساتھ آپ کو ایک پریکٹیکل حل میں بتاؤں گی، تاکہ صرف سننا نہیں بلکہ اپنانا بھی آسان ہے۔ سب سے پہلے جو ہم بات کریں گے، اپنی بات صاف اور مضبوط لہجے میں کہنا۔ جو لوگ عزت پاتے ہیں نا، وہ اپنی بات دبے دبے انداز میں نہیں، وہ نہ جارحانہ انداز میں، نہ کمزور، بلکہ واضح انداز میں اپنی بات کو لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں۔ سب سے پہلی بات جو آتی ہے آپ کی کمیونیکیشن، آپ کا لوگوں سے بات کرنے کا طریقہ۔ جو عورتیں جن کے اندر یہ کانفیڈنس نہیں ہوتا کہ میں نے لوگوں سے کس طرح بات کرنی ہے، میں نے کس طرح لوگوں کو ڈیل کرنا ہے، ان کے سامنے کیا بات رکھنی ہے کیا نہیں رکھنی، یقین مانے وہ کہتے نہیں ہے کہ بدھو سی عورت، پھونڈو سی عورت، بس اس کا وہ حساب ہوتا ہے کہ یہ تو پاگل سی ہے۔ بولیں وہاں بولیں، اتنا بولیں جتنی ضرورت ہو۔ کچھ عورتیں بہت ایکسٹرا بول جاتی ہیں، ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید ان کے ایکسٹرا بولنے سے ان کی بہت زیادہ رسپیکٹ، بول جانے سے لوگ ان کی مطلب ان کی طرف اٹریکٹ ہوں، کیونکہ کچھ لوگ عورتوں کی نا یہ اسٹریٹجی ہوتی ہے زیادہ بول کر لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا، اور آپ پھر ان عورتوں کو کاپی کرنا شروع کر دیتی ہیں کہ اچھا یہ اس طرح بولتی ہے تو میں بھی یہی کام کرتی ہوں۔ نہیں، زیادہ بولیں لیکن اتنا زیادہ نہ بولیں۔ اگر دیکھیں بات وہ کریں جو کام کی بات ہو، بے فضول میں ہنسنا، بے فضول میں زیادہ بولنا، لوگوں کو طرف آپ اپنی ویلیو ڈاؤن کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کا بات کرنے کا ایک انداز ہونا چاہیے۔ اچھا ایک اور بھی بات ہے کہ کچھ عورتیں جو ہوتی ہیں نا، ان کی بات کو معذرت خواہ انداز میں کہتی ہیں، یعنی اپنی بات کو، جیسے ان کا انداز جو ہوتا ہے نا بڑا وہ ہوتا ہے تلے ملتے کرنے والا، معذرت خواہ انداز، جیسے سوری لیکن یہ پتہ نہیں، شاید یہ ٹھیک نہیں ہو، لیکن یہ لہجے سامنے والے کو یہ پیغام دیتا ہے کہ آپ خود اپنی بات پہ یقین نہیں کرتی۔ یعنی آپ کو یہ لگتا ہے کہ بات بات پر سوری کہنا، بات بات پہ پلیز کہنا، بات بات پہ کائنڈلی کہنا بہت ہی کوئی آپ کول لگ رہی ہیں، نہیں۔ آپ کی پرسنالٹی کا، آپ کے ورڈز جو ہوتے ہیں نا، وہ کہیں نہ کہیں آپ کی پرسنالٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو اپنے ورڈز کا بہت سوچ سمجھ کر انتخاب کیا کریں، اپنے لہجے پہ توجہ دیں۔ کچھ عورتوں کا لہجہ ایسا ہوتا ہے، یعنی ایسا لگ رہا ہوتا ہے جیسے پتہ نہیں کسی چیز کی تلے ملتے کر رہی ہیں، ان کا عجیب ہی لہجہ ہوتا ہے۔ میں خود دیکھی ایسی عورتیں، ان کا لہجہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے عجیب ہی، مطلب ان کا کوئی سگنل آ رہا ہوتا ہے، پتہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یار مطلب کیسے بے یقینی سی باتیں ہیں۔ تو دیکھیں سب سے پہلی بات تو اپنی بات کو سیدھا لیکن پرسکون اور بغیر معذرت کے کہنے کی جو ہے نا عادت ڈالیں۔ مثلا میں یہ نہیں کر سکتی، اکثر ہوتا ہے نا کہ سوری یار میں نہیں کر سکتی، جب نہیں کرنا تو سوری کیوں کہنا ہے؟ ٹھیک ہے نا، میں یہ نہیں کر سکتی یہی کہنا بس کافی ہے، اس کے بعد لمبی وضاحتیں دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اوکے، زیادہ لمبی چوڑی وضاحتیں مت دیں۔
नंबर 2, मैंने आपको पहले भी कहा है कि ना कहना सीखें। जो लोग हर बात पर हाँ कहते हैं, वक्त के साथ इनकी हाँ की कोई कीमत नहीं रहती। एक वक्त ऐसा आता है जब वो हाँ कहना चाहते हैं और कहते भी हैं, फिर टाइम गुजर चुका होता है। जब दिल ना माने ना, तो आराम से लेकिन वाज़ेह अंदाज में आप इनकार कर दिया करें। आपको हर वजह बताने की ज़रूरत नहीं है। साफ कह दें कि मैं ये नहीं कर पाऊँगी, दैट्स इट। ओके। अच्छा, समटाइम ऐसा होता है कि आप जैसे फ़र्ज़ करें अब आपकी सास है, अब आपके यहाँ पे भई हम सास तो डायरेक्ट इनकार नहीं कर सकते, ये बात भी ठीक है भई हम, लेकिन आप इतना कह सकती हैं ठीक है मैं कर दूँगी, ज़रा 1 मिनट मुझे थोड़ा-सा आधा घंटा दें, उसके बाद मैं कर दूँगी। रेस्ट करें अपना, उसके बाद अगर आपको लगता है कि हाँ भई अब आपने सुकून कर लिया, आराम कर लिया, आपको लगता है कि यार अब मुझे कर देना चाहिए तो कर दें, ओके दैट्स इट। वरना तो यार पहले अपने सुकून को तरजीह दें, बाद में काम करें। अपनी खामोशी को अपनी ताकत को समझना। जो इंसान हर बात का फौरी जवाब देता है, हर तनकीद पर सफाई देने लगता है, वो अपनी ताकत को खो देता है। हम औरतें जो होती हैं ना, हम औरतें बड़ी जज्बाती होती हैं, मैंने ये चीज़ देखी है, बहुत जज्बाती होती हैं। हम हर बात पे अपने सफाई देना खड़ी हो जाती हैं, हर बात पे। नहीं मैंने ये नहीं किया, मैंने वो नहीं किया, मैंने ऐसे नहीं कहा, मैंने वैसे नहीं कहा, मैंने ये नहीं कहा, मैंने वो नहीं कहा। यानी हम लोग हर उसके ऊपर अपनी सफाई देने खड़ी हो जाती हैं। इतना हम लोग वो करते हैं, क्यों? हम लोग क्यों अपनी हर उसके ऊपर अपनी सफाई देते हैं? वाई? देखिए, हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं होता। कभी कभी खामोशी ही आपकी सबसे स्ट्रॉन्ग जवाब होती है। क्योंकि अगर आप चाहती हैं ना लोग आपकी रिस्पेक्ट करें, लोग आपको वैल्यू दें, तो फजूल में हर एरे गरे के मुँह लगना छोड़ दें। ऐसे ही है, जब आप एक घर में हर बंदे को जवाब देंगी, हर बंदे के मुँह लगेंगी, लोग कहेंगे यार ये तो हर बंदे को एवं फजूल के मुँह लगी रहती है, इसको छोड़ो, इसको ना, इससे ना बात करो, ऐसे कहते हैं लोग। फिर तो आप हर बंदे के मुँह ना लगा, हर बंदे को जवाब ना दिया करें। जब कोई आपको जो है ना गुस्सा दिलाने की कोशिश करे तो आप रिलैक्स रहें। ये जो आपका रवैया होता है ना, बिहेवियर होता है, जो बिहेवियर होता है, दूसरों का एहतराम करने पर मजबूर कर देता है, दूसरों को आपका एहतराम करने पर। आप कोशिश किया करें। देखिए, हाँ, जब आपको लगे कि हाँ इस बात का मुझे जवाब देना चाहिए, तो हाँ उस बात का जवाब ज़रूर दें, लेकिन हर बात को आपको एक्सप्लेन करना या हर बात का जवाब देना ये ज़रूरी नहीं होता। नंबर 4, खुद अनसारी, किसी की मंजूरी के बग़ैर जीना। जो लोग हर वक्त दूसरों की तारीफ़ और मंजूरी के मोहताज रहते हैं ना, इनकी अपनी कोई पहचान नहीं होती। अपने फ़ैसले खुद करें, अपनी राय पर भरोसा रखें, अपने आप पर भरोसा रखें। जब आप खुद अपनी कदर करेंगी तभी दूसरे भी आपकी कदर करेंगे। अपने आप पर भरोसा रखें, यकीन रखें कि हाँ आप ये कर सकती हैं। कोई सूट पहना है तो उस पर इतना यकीन होना चाहिए कि हाँ मेरे पे ये सूट अच्छा लग रहा है। 10 औरतों की मंजूरी ना ले कि कैसा लग रहा है, क्यों लग रहा है, क्या हो गया, क्यों, ये वो। ठीक है, अपने आप पर भरोसा रखना बहुत ज़रूरी है। तभी जो है ना दूसरे लोग आपकी कदर करेंगे। जब आप अपनी कदर करेंगी, जब आप अपनी ज़िंदगी की कदर करेंगी, अपने आप की कदर करेंगी। जिस्मानी ज़ुबान जो होती है ना, बॉडी लैंग्वेज, इंसान की एक होती है बॉडी लैंग्वेज। इज़्ज़त सिर्फ अल्फाजों से नहीं, आपके चलने फिरने, बैठने, नज़रें मिलाने के अंदाज से भी ज़ाहिर होती है। देखें, समटाइम ऐसा होता है, मैंने आपको बताया ना, मतलब कुछ औरतें होती हैं, चाहे कुछ भी हो यार, कोई भी प्रॉब्लम हो, लेकिन अगर घर में कोई गेस्ट आया है, कोई है, तो कोशिश क्या करेंगे, मतलब एक पुरअतमाद तरीके से रहना चाहिए। आपका जो एक आपकी पर्सनैलिटी होती है ना, आपकी बॉडी एक पुरअतमाद, यानी आपकी बॉडी से एक एतमाद झलकना चाहिए, कॉन्फिडेंस झलकना चाहिए। सीधी कमर के साथ चलें, नज़रें मिला कर बात करें अगले बंदे से। ठीक है, अपनी आवाज़ को दबाने की बजाय वाज़िया रखें। कम बोलें, लेकिन वो बोलें कि अगला बंदा इम्प्रेस हो कि हाँ भाई अच्छा बोलती है, लेकिन थोड़ा बोलती है। छोटी छोटी बातें लाशऊरी तौर पर सामने करने के वाले के जहन में आपकी इज़्ज़त बिठा देते हैं। छोटे छोटे अल्फाज होते हैं ना, यही आपकी इज़्ज़त लोगों से करवाने पर मजबूर कर देते हैं। अब मैं आप लोगों के साथ ना यहाँ पे एक चीज़ शेयर करने वाली हूँ। देखें, ये सब बातें आसान लगती हैं, लेकिन अपनाना इतना आसान नहीं है, ख़ास तौर पर जब आप बरसों से दूसरों को खुश करने की आदत में पड़ी हों। लेकिन याद रखें, तब्दीली एक दिन में नहीं आती, आहिस्ता आहिस्ता जो है वो तब्दीली आ जाती है। बिल्कुल इसी तरह जैसे आगे आपको एक बहुत ख़ास बताने वाली हूँ बात, ठीक है। और
आगे भी आपने बातों को इसी तरह गौर से सुनना है जिस तरह अब तक आप सुनती आई हैं, ठीक है। बाउंड्रीज़ को अपनी क्लियर करना। जो इंसान अपनी बाउंड्रीज़ बनाता है, ठीक है, अपनी बाउंड्रीज़ को क्लियर करें, ठीक है। लोग आहिस्ता आहिस्ता आपकी जो है ना हदें पार करने लगते हैं, क्योंकि लोगों को जब आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो लोग आपको कंट्रोल करना शुरू कर देंगे। ये बात याद रखें। जब आप लोगों के लिए कोई भी बाउंड्री सेट नहीं करेंगे तो एक बात याद रखें कि लोग खुद ब खुद बाउंड्री सेट कर लेंगे। मतलब लोगों ने एक पैटर्न सेट कर लेना है कि अच्छा यार, इसको तो जैसा मर्ज़ी जो मर्ज़ी कह दो, इसको कौन सा फ़र्क पड़ता है, इसके साथ तो हम जैसा मर्ज़ी मजाक कर सकते हैं। तो इसलिए स्टार्ट में ही आप अपनी बाउंड्रीज सेट कर लें। आप स्टार्ट में ही लोगों को बता दें कि आपका ये वाला मेरे साथ रवैया काबिल कबूल है और ये वाला नहीं है। मुझे मजाक इतनी हद तक पसंद है, इससे ऊपर लेवल पे मुझे मजाक नहीं पसंद। जो औरतें जिनकी ज़ात पर मजाक किया जा रहा होता है, उनके ऊपर मजाक किया जा रहा होता है और वो चुप करके हंस रही होती हैं कि मेरे पे मजाक हो रहा है, उसको कंट्रोल करें। अक्सर होता है ना, फैमिली की गैदरिंग में बैठे हैं, हस्बैंड ने मजाक कर दिया, किसी और ने मजाक कर दिया और आप चुप करके बैठी होती हैं। आपको लगता है कि यार कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इट्स ओके, जाने दो। तो लोगों को ये इख्तियार मत दें कि वो आपकी ज़ात पर कोई मजाक करें, क्योंकि जब आप लोगों को ये इख्तियार दे देते हैं ना कि तुम जैसा मर्ज़ी मजाक करो, मुझे बुरा नहीं लगता, तो यकीन मानिए फिर लोग हद से ज़्यादा मतलब अपनी हदें पार कर देते हैं। लोगों को नज़र नहीं आ रहा होता कि हम क्या बोल रहे हैं, क्या नहीं बोल रहे। इसलिए लोगों को कंट्रोल आप नहीं करना है, लोगों ने खुद कंट्रोल नहीं होना, उस मामले में आपने कंट्रोल करना है। इसलिए कहते हैं कि बाउंड्रीज़ बनानी चाहिए, कुछ हदें मुकर्रर कर लें, कुछ इंसान के असूल होने चाहिए, कुछ इंसान के जो है वो रूल्स होने चाहिए जिनको इंसान को फॉलो करना चाहिए। कि यार मेरी लाइफ में मैं ये कभी भी बर्दाश्त नहीं करती कि कोई मेरी ज़ात पर बात करे, मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लगती। तो इस चीज़ को जो है वो बनाएं कि यार मुझे बिल्कुल भी अपनी ज़ात पे मजाक बर्दाश्त नहीं करना, ठीक है। हर जगह अपनी कहानी ना सुनाया करें। कुछ औरतों की आदत होती है कि हर जगह अपनी ज़ाती ज़िंदगी की किताब खोल के बैठ जाती हैं। मेरी सास ऐसी है, मेरी ससुर ऐसे हैं, मेरी नंद ऐसी है, मेरी देवरानी ऐसी है। देखिए, हर जो होता है ना, मतलब कोई भी इंसान ज़रूरी नहीं है कि जो सामने वाला बैठा है वो आपसे हमदर्दी जताए। समटाइम लोग आपकी ज़िंदगी के चस्के लेने के लिए भी बातें करते हैं और बाद में क्या करते हैं, यही बातों को वो आपके ख़िलाफ़ भी यूज़ करते हैं। हर किसी के सामने अपनी कहानी ना बताया करें, क्योंकि हर इंसान आपकी कहानी सुनने के काबिल नहीं होता। मुश्किलें हों, मतलब खुशियाँ हों, गम हों, हर किसी की ज़िंदगी में दोनों चीज़ें होती हैं। परेशानियाँ हर किसी की ज़िंदगी में होती हैं। हमें लगता है कि यार अगला बंदा कितना पुरसुकून है, लेकिन नहीं, वो पुरसुकून है, अच्छी बात है, लेकिन उसको पता है कि मुझे किसी इंसान के सामने क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना। और हम लोग क्या करते हैं, हम लोग हर किसी के सामने अपना रोना धोना लेके बैठ जाते हैं, जो हमारी सबसे बुरी आदत होती है। और मुझे ऐसी औरतें बहुत बुरी लगती हैं जो हर किसी के सामने अपना रोना धोना, अपने घर की कहानियाँ लेके बैठ जाती हैं। मेरे साथ तो ये जुल्म हो रहा है, वो जुल्म हो रहा है, चाहे आपके सगे रिश्तेदार ही क्यों ना है। ये बात याद रखें कि आपके सगे भी सिर्फ चस्के लेने के लिए बातें करते हैं। तो इनको ये मौका ना दें कि आप जो है वो इनके साथ इनको मौका दे रही हैं कि अपनी तरफ से उन्हें कहानियाँ दे रही हैं या बातें दे रही हैं, ठीक है। मसले की तरफ तवज्जो ना दें, हल की तरफ तवज्जो दिया करें। एक पॉजिटिव सोच रखने वाले इंसान बने, क्योंकि लोग ऐसे इंसान की कदर करते हैं जो अपने घर के मामला सिर्फ घर में ही रखता है, ना कि आप तक। मतलब ये है कि आप लोगों आपके जो है मामलात आप तक पहुंचाता है, कदर करता है लोग। ऐसे कदर लोगों की ना ऐसे कदर की जाती है कि यार ये औरत ज़्यादा नहीं बोलती। अगर आपसे कोई पूछा भी जाए तो कह दिया करें कि हाँ ठीक है, मुझे इतना पता नहीं है या मैं इंटरेस्ट नहीं लेती। ये सबसे बेहतरीन जवाब होता है कि अगले बंदे को भी पता होता है कि हाँ ठीक है, ये बात नहीं ज़्यादा करना चाहती इस टॉपिक पे। अपनी ज़ाहरी शख्सियत का भी ख्याल रखना ज़रूरी होता है। ये सच है कि अंदर की खूबसूरती सबसे अहम होती है। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बाहर से अपना साफ ख्याल नहीं रखते, अपने आप को हाल बेहाल किया होता है हमने। अब हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं यार इसका दिल देखो कितना अच्छा है, अंदर से बड़ी अच्छी है ये, यार अंदर से उसने खाक देखना, ठीक है अंदर से आप बहुत अच्छी हैं, अंदर से आप बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन बाहर से भी आपकी एक पर्सनैलिटी होनी चाहिए। आपके अंदर एक साफ़ सुथरा बावकार अंदाज़ पेश करें, इज़्ज़त से जो है ना, ताकि लोग जो है देखिए, लोग इज़्ज़त तभी देते हैं जब आपकी ज़ाहरी शख्सियत बहुत अच्छी होती है, जब आपका हुलिया अच्छा होता है, जब आप अपने आप का ख्याल रखती हैं, जब आप अपने आप को केयर करती हैं। कोशिश क्या करें, आजकल जैसे गर्मी है, मैंने कुछ देखी हैं ऐसी औरतें, मैं आपको सच बताऊं, जो डेली रूटीन में कपड़े चेंज नहीं करती। उनका ये होता है कि
گئے نہانے، نہا کے دوبارہ وہی کپڑے پہن لیتی ہیں، او بھائی اس میں تو آلریڈی پسینے کی اسمیل آ رہی ہے، آپ نے پھر وہی کپڑے پہن لی۔ تو ان چیزوں کا، چھوٹی چھوٹی چیزوں کا دھیان رکھا کریں، ڈیلی کی ڈیلی کوئی نہ کوئی کپڑے، ڈریسز چینج کیا کریں اپنے، ٹھیک ہے، ڈیلی کپڑے چینج کیا کریں، کنگھا کیا کریں، اپنے فیس کا خیال رکھیں، اپنی باڈی کا خیال رکھیں، یہ چیز بہت ضروری ہوتی ہے۔ اگر آپ اپنا خیال نہیں رکھیں گے، لوگ بھی نہیں رکھیں گے آپ کا، یہ بات یاد رکھیں۔ اپنی قدر نہیں کرو گے، اپنے سے پیار نہیں کرو گے، تو لوگوں سے بھی امید مت رکھو گے لوگ مجھ سے پیار کریں گے، لوگ میری قدر کریں گے۔ سادگی اپنائیں لیکن نفاست کا ضرور خیال رکھیں۔ جب کو خود کو اہمیت دیں گی، دوسرے بھی آپ کو امپورٹنس دیں گے، دوسرے بھی آپ کو اہمیت دیں گے۔ درمیان میں آپ لوگوں سے یہاں پہ ایک بات میں بہت امپورٹنٹ کرنا چاہتی ہوں، آیت، اور میں آپ لوگوں کو ایک آیت بتانا چاہتی ہوں کہ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ کے ساتھ وہ خاص بات شیئر کی جو میں نے آپ سے شروع میں ایک وعدہ کیا تھا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک بات شیئر کروں گی۔ میں آپ کو مشورہ دوں گی کہ روزانہ اس آیت کو پڑھیں جو میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہی ہوں۔ اگر ممکن ہو تو اس کا ترجمہ بھی دیکھیں، اس کو، آیت کو ترجمے کے ساتھ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں گے آپ کی زندگی میں آہستہ آہستہ جو پازیٹیو چینجنگ آئے گی اس آیت کو پڑھنے سے، آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، پازیٹیو چینجنگ جو آپ کی اس آیت کو پڑھنے سے آئے گی۔ قرآن مجید میں سورۃ العمران کی آیت نمبر 26 جو ہے نا، آپ نے اس کو ضرور پڑھنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ میں فرمایا اللہ تعالیٰ نے عزت اور ذلت دونوں اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہی جسے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے۔ اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ حقیقی عزت انسانوں کی نظر میں نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی یہ آیت آپ کو بتاتی ہے کہ یہ جو عزت اور ذلت ہوتی ہے نا، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، جو انسان کہتا ہے نا میں تمہیں یہ کر دوں گا، میں تمہیں وہ کر دوں گا، کوئی انسان کچھ نہیں کر سکتا، یہ صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہوتا ہے۔ آپ اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں اپنی عزت، اپنی ذلت، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تیرے ہاتھ میں میری عزت ہے، تو نے ہی میری عزت کا جو ہے نا وہ رکھنا ہے، پاس رکھنا ہے، تو نہیں میری عزت رکھنی ہے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ بہتر عزت رکھنے والا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ پڑھا کرے، دوسری سورۃ بقرہ کی جو آخری آیات ہیں، ٹھیک ہے، وہ بہت اچھی ہیں۔ سورۃ بقرہ کی جو آخری چند آیات ہیں وہ بہت زیادہ اچھی ہیں، آپ نے ان کو ضرور پڑھنا ہے، ضرور پڑھا کریں، چاہے رات کے ٹائم پڑھ لی، چاہے صبح کے ٹائم پڑھ لی، جب آپ کو ٹائم لگے دن میں، لیکن اس کو ضرور ایک دفعہ پڑھنا ہے آپ لوگوں نے، وہ بہت اچھی ہے، وہ بھی آپ لوگوں کو برے لوگوں سے بچا کر رکھتی ہے، آپ کی لائف میں ایک پازیٹیو چینجنگ لے کر آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے ہم بات کرتے ہیں عادت نمبر خود مختاری کی، سیلف ورتھ پر یقین رکھنا۔ جب تک آپ خود اپنی قیمت نہیں سمجھیں گے، کوئی اور بھی آپ کی قیمت نہیں سمجھے گا۔ ہر روز اپنے آپ کو یاد دلائیں کہ آپ کی موجودگی، آپ کی محنت اور آپ کا کردار قیمتی ہے، چاہے کوئی تسلیم کرے یا نہ کرے۔ دیکھیں، آپ کا کردار، آپ کا جو وجود ہے وہ بہت قیمتی ہے، آپ کو اس چیز کو بار بار اپنے آپ کو یاد کروانا ہے، ٹھیک ہے۔ اپنی قیمت خود سمجھنے کی کوشش کریں، ہر انسان کی ایک قیمت ہوتی ہے، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اور جو انسان اپنی قیمت سمجھ جاتا ہے، یقین مانیں، بس وہ زندگی کو جی جاتا ہے۔ اور جو انسان یہ سمجھتا ہے کہ یار میں تو کسی قابل نہیں ہوں، میں تو کچھ کر نہیں سکتی، وہ ہمیشہ، وہ انسان جو ہوتا ہے نا وہ ایسے ہی اداس ہی رہتا ہے، ایسے ہی بس یہ کہ ٹھوکریں ہی کھاتا رہتا ہے، جو انسان اپنے آپ کو ہی ڈیگریڈ کرتا ہے۔ اس کے علاوہ نمبر 11، کرٹیسائز کا پختہ انداز میں سامنا کریں۔ جو لوگ ہر وقت مطلب تنقید پر ٹوٹ جاتے ہیں نا، یا فوراً غصے میں آ جاتے ہیں، ان کی عزت بھی کم کی جاتی ہے۔ دیکھیں، لوگ آپ کو کرٹیسائز کریں گے، کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ ہر بات پہ کرٹیسائز کرتے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں کہ میری ایک جاننے والی ہے، میں جب ان سے بات کرتی ہوں، انہوں نے کسی نہ کسی بات پہ کرٹیسائز کرنی ہے، آپ کے کھانے پہ، آپ کے بچوں پہ، آپ کے کپڑوں پہ، یہاں تک کہ آپ کی باڈی پہ، آپ موٹی ہو، آپ سمارٹ ہو گئی ہو، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، کمزور ہو گئی ہو، پیلی ہو گئی ہو، ایسی یار مجھے دیکھو، سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہمیشہ سے ایسی ہے، مجھے غصہ آ جاتا ہے کمرے میں، لیکن اب میں اس کو ہر دفعہ پلٹ کے جواب نہیں دیتی، کئی دفعہ میں ہنس کے ٹال دیتی ہوں، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ یار اس بندی کی عادت ہے، اس بندی نے ایسے ہی بولنا ہوتا ہے۔ اب وہ کچھ لوگ ایسے کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ دلاسا دے رہے ہوتے ہیں، بتا رہے ہوتے ہیں کہ تم اکیلی نہیں ہو، اور بھی ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، اپنے پاس سے دوسروں کو اپنے جیسا بنا لیتے ہیں جیسے وہ خود ہوتے ہیں۔ تو اس لیے لوگوں کو اگنور کیا کریں، ان کے اس کے اوپر نا زیادہ یقین نہ کیا کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا، مستقل مزاجی، جو انسان اپنی بات اور عمل میں مستقل رہتا ہے، لوگ اس پر بھروسہ کرنے لگتے ہیں، اور بھروسہ ہی عزت کی بنیاد ہے۔ جو کہیں وہ کریں، اپنے اصول پر قائم رہیں، چاہے حالات مشکل ہی کیوں نہ ہو۔ جو انسان اپنے رولز پر، اپنی باؤنڈریز پر قائم رہتا ہے، یقین مانیں
وہ ہی کامیاب ہوتا ہے. لوگ باؤنڈریز بنا لیتے ہیں لیکن اس پہ قائم نہیں رہتے. لوگ اصول بنا لیتے ہیں لیکن وہ اصول خود اپنے ہاتھوں سے توڑ دیتے ہیں کہ کوئی نہیں جانے دو کر کے. یہ جو کوئی نہیں اور جانے دو کر کے نا، یہ اصول آپ جو اپنے ہاتھوں سے توڑتے ہیں، پھر لوگوں کو ہوتا ہے کہ یار لے یہ کون سا اپنی اس پہ قائم رہے گی، ایویں کہہ رہی ہے، کرو اس نے پھر ٹھیک ہو جانا، ویسے ہی ہو جانا جیسے پہلے تھی. تو اس لیے ہمیشہ اپنے کہے پہ قائم رہیں. میں نے بہت سی عورتیں دیکھی ہیں جو ایک دفعہ، آپ نے دیکھا ہوگا کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں جو پل میں تولا پل میں ماشا ہوتی ہیں. آج موڈ خراب ہے، کل کو ٹھیک ہو جائے گا، آج بڑے غصے میں ہے، کسی سے بات نہیں کر رہی، پرسوں کو آپ پہ ایسے میٹھی ہو جائیں گی، ایسی وہ ہو جائیں گی کہ یار ان سے تو اچھا ہی کوئی نہیں ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے ایسی عورتوں کی کوئی عزت ہوتی ہے؟ نہیں. ہر لوگ پیٹ پیچھے پتہ کیا کہتے ہیں کہ یار لوگ یہ کوئی پائیدار بن رہی ہے، اس کو تو کوئی اعتبار ہی نہیں ہے، کب کیسی ہو جائے، تو اس لیے چھوڑو برے. ایسے لوگوں کو پھر لوگ اگنور کرنے لگ جاتے ہیں. موسٹلی ایسے لوگ اس لیے یہ بیہیو کرتے ہیں تاکہ ان کو لوگوں کی اٹینشن مل سکے. تو اٹینشن نہیں ملتی، لوگ ان کو اگنور کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ یار ان کا تو یہی طریقہ ہوتا ہے. تو آپ بھی جیسے آپ کہتی ہیں نا کہ مطلب وہ ایسا سلوک کرتی ہے، اس کو کوئی کچھ کہتا نہیں ہے، تو اس میں لوگ ان کو اگنور کرتے ہیں. لوگوں کو پتہ ہوتا ہے یہ ایسے جان کے کر رہی ہے تاکہ ہم لوگ بولیں، ہم کہیں. تو اس لیے آپ نا مطلب یہ فضول کا اٹینشن سیکر لینے والا کام نہ، حرکتیں نہ کیا کریں. ایسے لوگوں کی لوگ آپ کی رسپیکٹ نہیں کرتے. لوگ الٹا آپ کو جو ہے نا وہ کرتے ہیں کہ یار چھوڑو پرے اس کو. تو ٹھیک ہے، دوسروں کی بھی عزت کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. ایک بات یاد رکھیں کہ آپ اگر اپنی عزت چاہتے ہیں تو دوسروں کی بھی عزت کیا کریں. ٹھیک ہے، دوسروں کے فیصلوں کا بھی احترام کیا کریں. ہر انسان کے ساتھ کوئی بھی ہو احترام سے پیش آیا کریں. یہ بھی ایک بات ہوتی ہے. آپ کا اخلاق بہت اچھا ہونا چاہیے. اپنے اخلاق کو اچھا رکھیں، اپنی خاموشی پر بھروسہ رکھیں. اچھا، صبر اور وقار کے ساتھ ہمیشہ آگے بڑھا کریں. یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کے اندر صبر کا ہونا بہت ضروری ہے. سب سے آخری ہے بات لیکن سب سے اہم جو ہے نا، یہی آپ کے اندر عادت ہونی چاہیے. صبر، عزت راتوں رات نہیں ملتی. جو انسان مشکل حالات میں بھی اپنے آپ کو قائم رکھتا ہے، اپنا وقار برقرار رکھتا ہے، وہی بالآخر سب سے زیادہ عزت پاتا ہے. ٹھیک ہے، جب حالات مشکل ہو نا تو جلد بازی میں کوئی ایسا قدم نہ اٹھائیں جو آپ کے وقار کو نقصان پہنچائے. صبر کے ساتھ لیکن مستقل مزاجی کے ساتھ اپنی راہ پر چلتے رہیں. عزت خود بخود آپ کے پیچھے آئے گی. ٹھیک ہے، عزت مانگنے سے نہیں ملتی کہ مجھے عزت دو، میں تو تمہارے لیے اتنا کام کر رہی ہوں. نہیں، عزت آپ کو خود ملے گی. آپ نے مانگنی نہیں ہے، آپ نے بس اپنے ایکٹ سے عزت حاصل کرنی ہے اور آپ کو مل جائے گی انشاءاللہ. لوگوں سے امید مت رکھیں کہ میں نے یہ کہا تو عزت تو ملنی چاہیے. نہیں، جسٹ اپنے آپ پہ بھروسہ رکھیں. آپ کو اپنے آپ پہ بھروسہ ہونا چاہیے، امید ہونی چاہیے. کیونکہ جو انسان اپنے آپ پہ بھروسہ رکھتا ہے نا، ایک دن اللہ تعالیٰ جو ہے پھر اس کے ہر کام آسان کر دیتا ہے، مشکلیں آسان کر دیتا ہے. تو اپنے آپ پہ بھروسہ رکھیں، انشاءاللہ سارا کچھ ہی ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو دوستوں یہ تھی وہ 15 ایسی پاورفل عادتیں جو کسی بھی انسان کو، خاص طور پر ہماری جو کیا کہتے ہیں بہنوں کو، وہ عزت اور وہ کام دلا سکتی ہے جس کے آپ حقدار ہیں. یاد رکھیں عزت مانگنے سے نہیں ملتی، یہ اپنے کردار اور اپنے اعتبار اور اپنی باؤنڈریز سے کمائی جاتی ہے. اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو جو ہے وہ آگے شیئر کرنا مت بھولیے گا. انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ایک نئے ولاگ میں ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ